ले जी हम ज़ेरे ज़मीन जाने लगे हैं कि सुरंगों में जाना इतना आसान नहीं होता कि झुकते झुकते आ जाएं ताकि अदब भी मलूज़ ख़ातर रहे और हम अपना सर भी बचा सकें। नीचे पता नहीं हड्डियां हैं, कब्र है नहीं है, क्या मामलात हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हड्डियां जो है वो निकाल के उन्होंने फेंक दी थी और कॉफिन को यहाँ पर तदफीन कर दिया गया, लेकिन नीचे भी राज है कि कब्र है नहीं है, हड्डियां निकाली गई ना निकाली गई। हम इस वक्त मकबरा नूरजहां पे मौजूद हैं और आपको कब्र दिखाएंगे और कब्र के हवाले से कुछ राज हैं जिन राजों से पर्दा उठाने की हम कोशिश करेंगे। नूरजहां की जो कब्र है वो दरअसल है कहाँ पर, अंदर चलते हैं। वो तावीज़ कब्र का नज़र आ रहा है। मकबरा नूरजहां की मेन बिल्डिंग के अंदर हम आ गए हैं। पीछे इस कब्र का तावीज़ है, यानी कब्र का निशान है। दोनों कब्रें किन किन की हैं जी? एक कब्र है नूरजहां, जो असल नाम उनका मेहरुन्निसा था, पर जहांगीर ने उनको खिताब दिया नूरजहां, मतलब ग्लोरी ऑफ ऑल वर्ल्ड, के तमाम जहानों का हुसन। और एक कब्र है उनकी बेटी लाडली बेगम, जो शेर अफगन में से थी। सुना है कि कब्र किसी और जगह पर है। बेसिकली जो कब्र है वो असल कब्र बेसमेंट में है, ये सिर्फ तवीज़ हैं। और जो असल कब्र थी इसकी रेस्टोरेशन की गई है 1912 में अजमल दहलवी ने, शेख अजमल दहलवी ने। जो असल जो सैनोपैथ थे उसके ऊपर सेमी प्रीशियस स्टोन्स लगे हुए थे, तो जो सिख दौर में स्टोलन कर लिए गए, चुरा लिए गए, और उसके बाद लोकल्स ने भी काफ़ी नुकसान पहुंचाया। चलें जी नाजरीन, हम आपको ले चलते हैं असल जहाँ पे कब्र है मेहरुन्निसा की, जिनको नूरजहां का खिताब दिया गया। उनके शोहर ने दिया, बादशाह सलामत ने दिया और नूरजहां कह दिया उनके हुसन की वजह से। तो हम चलेंगे नीचे। उमैर साहब आप भी तशरीफ़ ले आए, नीचे चलेंगे बेसमेंट में, और बेसमेंट भी देखते हैं कि ये सुरंगनुमा बेसमेंट जो है ये किस तरह से एक किस्म की भूल भुलैयाँ भी हो सकती है। अब नीचे जाके पता चलेगा कि मामला क्या है। असल कब्र जो है वो आज आपने देखनी है और इस वीडियो के ज़रिए आप देखेंगे, क्योंकि आम बंदे के लिए वहाँ पे सुरंग के ज़रिए जाना अलाउ नहीं है। तो चलें हमारे साथ नीचे। ले जी हम ज़ेरे ज़मीन जाने लगे हैं, और ज़ेरे ज़मीन चूँकि मैं इससे पहले इस कब्र को देखने नहीं गया, थोड़ा सा जैसे समझें कि एक डर खौफ भी है, क्योंकि सुरंगों में जाना इतना आसान नहीं होता। और मैं नीचे आ गया हूँ और समझे डर भी लग रहा है। अब बताया गया है कि नीचे कब्र है, अब अल्लाह बेहतर जानता है कि नीचे जाके हमें किस चीज़ से सामना करना पड़ सकता है। लेकिन हमारे साथ उमैर साहब मौजूद हैं। जहाँ पे दो सुरंगें थी, एक जो सुरंग है वो जहांगीर मकबरा जहांगीर से अटैच होती थी, और कुछ लोग कहते हैं कि शालीमार से वो लिंक्ड थी। जबकि इसमें कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि ब्रिटिश दौर से पहले ये मकबरा यकजा था। ब्रिटिश ने 1855 में बिटवीन नूरजहां एंड दिस कॉम्प्लेक्स जहांगीर कॉम्प्लेक्स उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई, जिसकी वजह से ये अलग हो गया। ये मुझे बताएं कि ये मट्टी तो नहीं है, तो ये कौन सा मटेरियल यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है? ये मटेरियल यकीनन पुख्ता है, जो कि नीचे हम आए और सिक्योर लग रहा है। जी जी, ये जो है ना उस टाइम का एक स्पेशल कंपोनेंट था, जो मिक्सचर ऑफ लेंटिल्स, लाइमस्टोन पाउडर्स, और उसके अलावा जगी वाटर्स, गुड़ का पानी, चावलों का पानी, और धागे इस्तेमाल किए जाते थे, थ्रेड्स जिसको कहते हैं। अब चलते चलते बात करें। और वॉलनट शेल्स इस्तेमाल किए जाते थे, जिसकी वजह से, और इसकी जो मियाद है वो 1000 साल है। 1000 साल इसकी मियाद है। कितने साल हो गए जी? जी तकरीबन इसको 450 साल हो गए हैं। 450 साल हो गए हैं जी। ये जो है रेस्टोरेशन के दौरान इसको बन गया। कुछ कहते हैं कि यहाँ पे ये जहांगीर के दौर में ये हिरन मीनार के साथ ये अटैच थी। अच्छा, मैं फिर आगे जाके देखता हूँ जी। कहा जाता है कि जहांगीर के दौर में यहाँ से एक सुरंग जो थी वो जाती थी हिरन मीनार, जो शेखुपुरा में है। शेखुपुरा तक ये यहाँ से लाहौर से शदरा के मकाम से मकबरा नूरजहां के जो नीचे सुरंग है, यहाँ से एक बड़ी सुरंग जो है, थोड़ा सा निशान आपको नज़र आ रहा हो, कैमरा मैन थोड़ा क्लोज अगर करे, ये निशान जो है ये निशान तो अब छोटा सा है, यहाँ से मेरा ख्याल चींटी भी नहीं गुजर सकती, लेकिन ये जो सारा एरिया है, इस एरिए से एक बड़ी सुरंग जो है वो हिरन मीनार शेखुपुरा तक जाती थी। लेकिन चूँकि इतने साल हो गए हैं तो अब बंद कर दी गई, और किस तरह से आगे मामलात हैं। अच्छा आगे चलते हैं जी, और मैं कैमरा मैन कहूँगा कि हमें दिखाएँ। अच्छा जी, आगे जाना सिक्योर है? जी सिक्योर है। अच्छा, कब्र की तरफ जा रहे हैं। अच्छा कब्र की तरफ जा रहे हैं, तो अच्छा इसके बारे में कोई बात करना चाह रहे हैं? जी जी, इसके आप देख रहे हैं ऊंचाई क्यों कम रखेगी इसकी? अच्छा क्यों?
اس کا ریزن یہ تھا کہ نور جہاں نے اس وجہ سے اس کی اونچائی کم بنوائی کہ جب کوئی مجھے حاضری دینے آئے تو وہ جھک کے اندر اداب سے اندر آئے. اچھا ادب کے لیے، تاکہ ادب کوئی کرنا چاہتا ہے یا نہیں، لیکن زبردستی ادب والی بات ہے کہ آپ نے آنا ہے تو جھک کے آنا ہے. تو جھک کے میرا خیال ہے پہلے آپ جھکیں یا میں، میرا خیال ہے ہمیں جھک کے جانا پڑے گا. تو کیمرہ مین ہماری جو ٹیم ہے ان کو بھی کہوں گا کہ جھکتے جھکتے آ جائیں تاکہ ادب بھی ملوز خاطر رہے اور ہم اپنا سر بھی بچا سکیں. تو یہ ہے جی آگے یہاں ایریا بھی کچھ ہے، اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں جی کہ یہ کیا ایریا ہے. عمیر بھائی ادھر سے اگر چل کے آپ آ جائیں تو یہ جو لگائی گئی ہیں زنجیریں، تو زنجیروں کے اندر کیا کہانی ہے یہ پوچھیں گے. اور ایک میں چیز بتانا چاہوں گا آپ کو. عمیر بھائی بتائیے گا، یا کیمرہ مین بھی تھوڑا کلوز کر دے، یہ جو اوپر سے ایک آ رہی ہے سرنگ جی، یہ کون سی سرنگ ہے؟ جی بیسیکلی یہ مشرق اور مغرب دونوں طرف یہ روشن دان بنائے گئے. اس کا مقصد یہ تھا کہ نور جہاں نے اس وجہ سے بنائی تھی، یہ ڈیزائن اس طرح کی گئی کہ سورج جب طلوع ہو تو اس کی جو پہلی کرنیں ہیں اس کی قبر پر گریں، مطلب اس کو حاضری دے کے جائیں. سورج جب نکلے تب بھی اس کو سلام کرے، اور جب غروب ہو وہ تب بھی اس کو سلام کرے. اور جب غروب ہوتا ہے سورج تو اس طرف سے مغرب کی طرف سے آخری جو کرنیں ہوتی ہیں وہ اس کی قبر پر آتی ہیں. قبر کو صبح و شام کرنوں کی جو سلامی ہے وہ لینے کے لیے یہ سرنگیں رکھی گئیں. میں کہوں گا اپنی ٹیم کو کہ اس کو تھوڑا کلوز کرے جی. یہ باہر تک جاتا ہے اور مجھے یہاں سے روشنی بھی نظر آ رہی ہے. جو کانسیپٹ انہوں نے بتایا عمیر صاحب نے کہ کرنیں جو ہیں وہ سورج جب غروب ہوتا تھا تو تب بھی کرنیں وہاں سے اس قبر کے اوپر پڑتی تھیں، اور جب سورج طلوع ہونا ہے تو دوسری طرف بھی ایسے سیم بنائی گئی سرنگ. تو سورج دونوں طرف سے کرنیں جو ہیں وہ ان کا کانسیپٹ تھا کہ وہ سلامی دیں. اچھا یہ جی زنجیریں لگائی گئی ہیں، یہ جو ایریا ہے دکھائیے گا جی. یہ ایریا، اس ایریا کے بارے میں بتائیں کہ یہ ایریا قبر کی اصل قبر ہے. جی اس کے نیچے جو ہے اصل قبریں ہیں. اس کے متعلق جو ہے متس ہیں، کچھ لوک کہانیاں ہیں کہ نور جہاں اور نور جہاں کی قبر کو زنجیروں کے ذریعے یہاں پہ تابوت میں لٹکایا گیا تھا. تو جب مہاراجہ رنجیت سنگھ آئے تو انہوں نے ان کے تابوت کو اتار لیا. چھت بھی دکھائیں جی. اچھا تابوت کو اتار لیا اور جو ان کے ہڈیاں نکال لی گئی. کچھ کہتے ہیں کہ زیورات جوہرات اس کے اندر تھے، جوہرات نکال کے اس کو دوبارہ ہڈیاں بیچ میں رکھ کے یہاں پہ دفن کر دیا گیا، وہ جو کافن تھا. جبکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہڈیاں جو ہے وہ نکال کے انہوں نے پھینک دی تھی اور کافن کو یہاں پر تدفین کر دیا گیا. یہ یہاں پہ پھر گزارش یہ ہے کہ یہ تو پھر ایک راز ہے کہ پتہ نہیں ہے کہ یہاں نیچے قبر ہے نہیں ہے. ایک نشان ہے کہ تعویذ اوپر ہے، اب نیچے کیا ہے یہ تو پھر اللہ ہی جانتا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے، لیکن نشان بنایا گیا ہے کہ یہاں پہ قبر ہے. جی یہاں پہ نور جہاں اور لاڈلی بیگم دونوں کی قبر ہے. اچھا دونوں قبریں جو تعویذ اوپر ہے وہ نیچے ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں جی آپ نے ایک بڑا راز جانا. جو مقبرہ نور جہاں ہے، مہر النساء کی قبر، اصل قبر جو ہے وہ اوپر بنائی گئی ہے. 2 تعویذ ہیں، ایک لاڈلی بیگم کی ہے، ایک مہر النساء کی ہے. لیکن اب پتہ چلا کہ اوپر تعویذ ہے، اصل قبر نیچے ہے. لیکن نیچے بھی راز ہے کہ قبر ہے نہیں ہے، ہڈیاں نکالی گئیں نہ نکالی گئیں، سونا یا جو بھی وہاں پہ تھے، جو بھی قیمتی چیزیں تھیں وہ چرا لی گئیں یا نہیں کی گئیں. یہ میرا خیال ہے کہ سینہ بسینہ چیزیں آ رہی ہیں، کنفرم نہیں ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. اس غریب کی قبر پر نہ کوئی چراغ جلے گا، نہ کوئی پھول نکلیں گے، نہ کوئی پرندے چہچہائیں گے، نہ تتلیوں کے پر ٹوٹیں گے. یعنی ویرانی کی منظر کشی مہر النساء نے پہلے ہی کر دی تھی. جی اپنی حیات میں ہی کر دی تھی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ انہوں نے اپنے جو یہ مقبرہ ہے اپنی حیات میں ہی بنوا دیا تھا. یہاں ایک نا خوف کی کیفیت ہے. جی تو میں یہ چاہوں گا کہ اب یہاں سے نکلیں اس سے پہلے کہ ہمارے لیے بھی کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے. ناظرین اب ہمیں نکلنا ہے. عمیر بھائی پہلے آپ نکلیں پھر میں نکلتا ہوں. تو میں اپنی کیمرہ ٹیم کو کہوں گا کہ وہ آگے تشریف لے جائیں. نیچے ہو کے اپنا سر بچانا ہے آپ نے. تو میں بھی آتا ہوں باہر. چونکہ یہاں جو ہم نے رازوں کی بات کی اور جو ہم نے بات کی کہ یہ نیچے پتہ نہیں ہڈیاں ہیں، قبر ہے نہیں ہے، کیا معاملات ہیں، تو یہ بہرحال اس طرح کی چیزیں ہیں کہ ایسی جگہوں پر بعض دفعہ آپ کو خوف کی کیفیت کا سامنا ہوتا ہے. اپنے میزبان مناظر علی کو اجازت دیں. اس طرح کے اور بھی جو تاریخی جگہ ہیں اور اس طرح کے جو راز ہیں ان سے پردہ اٹھانے کی ہم کوشش کرتے رہیں گے. آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے. اجازت دیں. اللہ حافظ.